बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ीशान और ये मेरा यूट्यूब चैनल है। प्यारे बच्चों, आज हम 10वीं क्लास या 10th क्लास के जनरल मैथ या रियाजी इख्तियारी उसकी बात करेंगे और हम MCQs या कसीरुल इंतखाबी सवालात डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और याद रखिए कि ये सारे सवालात जो इस वीडियो में हैं वो सारे के सारे बोर्ड्स के गुज़श्ता पेपर्स में आ चुके हैं, आपको भी आ सकते हैं, लिहाजा एहतियात से बड़े ध्यान से इनको याद कर लें। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नई वीडियो जब भी आए आपको फौरी मिल सके। बहुत शुक्रिया। MCQ नंबर 1, x-1 का मॉड इज इक्वल टू 4। इसका हल सेट क्या है? प्यारे बच्चों, इस तरह के सवाल को हमने जब भी हल करना है तो हमने बराबर के राइट साइड वाली या दाएं तरफ वाली रकम को एक दफ़ा प्लस और एक दफ़ा माइनस लिखना होता है। तो x-1 इज इक्वल टू एक दफ़ा +4 लिख लिया और दूसरी दफ़ा x-1 इज इक्वल टू -4 लिख लिया। यानी इस रकम को हमने वैसे लिखना होता है 2 दफ़ा और इस रकम से एक दफ़ा पहले प्लस लिखना होता है और एक दफ़ा माइनस। अब ये -1 है, दूसरी तरफ जाके +1 हो गया और ये भी -1 दूसरी तरफ जाके +1 हो गया। ये आ गया 4 + 1 5, जबकि ये -4 + 1 जब भी माइनस और प्लस एक ही रकम में आ जाएं तो वहाँ पे आपने अलामत बड़ी रकम की लिखनी होती है, जबकि अमल वहाँ पे माइनस का होता है। तो बड़ी रकम 4 है, हमने यहाँ पे बड़ी रकम की अलामत माइनस लिखी और अमल माइनस का होगा, 4 में से 1 गया तो 3 हो गया। तो हमारा हल सेट 5 और -3 आ गया। यानी हमारा यहाँ पे जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 5 और -3। MCQ नंबर 2, 2x² इज इक्वल टू 3x। इसकी तज्ज़ी क्या है? 2x² इज इक्वल टू 3x। 2x² ये 3x है, बराबर के दाएं तरफ प्लस है, जब इसको दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, इज इक्वल टू 0। यहाँ पे हमने x कॉमन ले लिया तो ये हमारा हल सेट है और यही हमारा ऑप्शन है बी वाला कि 2x² इज इक्वल टू 3x की तज्ज़ी x इंटू 2x - 3 है। MCQ नंबर 3, वो कालब जिनके मरतबे और मुतबादल अरकान यकसा हों कहलाते हैं मुसावी कालब, वतरी कालब, मुरब्बी कालब, गैर मुसावी कालब। हमारा यहाँ पे दुरुस्त ऑप्शन होगा मुसावी कालब। वो कालब जिनके मरतबे और मुतबादल अरकान यकसा हों मुसावी कालब कहलाते हैं। इलामत, ये वाली इलामत ज़ाहिर करती है से छोटा है, से बड़ा या बराबर है, से छोटा या बराबर है, के बराबर है। यहाँ पर बच्चों दुरुस्त ऑप्शन होगा से छोटा या बराबर है। तो ये अलामत ज़ाहिर करती है कि से छोटा है या बराबर है। तो यहाँ पर हम सी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। MCQ नंबर 5, a - b इंटू a² प्लस ab प्लस b² इज इक्वल टू a - b होल का क्यूब, a प्लस b होल का क्यूब, a3 a क्यूब माइनस b क्यूब, a क्यूब प्लस b क्यूब। तो बच्चों ये भी एक फार्मूला है, अगर आपने फार्मूला याद किए हुए हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ पर हमारा दुरुस्त ऑप्शन होगा सी वाला, a - b इंटू a² प्लस ab प्लस b² इज इक्वल टू a क्यूब माइनस b क्यूब। MCQ नंबर 6, 2 दर्जी कसीर रकमी का दर्जा होता है 0 1 2 3। तो यहाँ पर हमने सी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, 2 दर्जी कसीर रकमी का दर्जा 2 होता है। MCQ नंबर 7, मुसावी रदास या कुत्र वाले दायरे कहलाते हैं हम मरकज़ दायरे, निस्फ दायरे, मुतमासल दायरे या हम दायरे नुकात। दुरुस्त ऑप्शन होगा सी वाला, मुतमासल दायरे। मुसावी रदास या कुत्र वाले दायरे मुतमासल दायरे कहलाते हैं। MCQ नंबर 8, महवर पर मौजूद नुक्ता किसी पर नहीं होता रुबा, खत, मस्तवी, दायरा। यहाँ पर दुरुस्त ऑप्शन होगा रुबा, महवर पर मौजूद नुक्ता किसी भी रुबा पर वाक़े नहीं होता। MCQ नंबर 9,
مکاوی رسم کو ضرب دی جا سکتی ہے اگر وہ ہوں یکساں درجہ کی، 2 درجے، مختلف درجوں کی یا درجہ n کی۔ یاد رکھیے مکاوی رسم کو ضرب صرف تبھی دی جا سکتی ہے اگر وہ یکساں درجے کی ہوں۔ So we will select option number A. MCQ number 10. x square minus 9 کا حل سیٹ ہے 9 plus minus 9 3 یا plus minus 3۔ تو حل کرتے ہیں۔ x square minus 9 is equal to 0۔ ہم minus 9 کو رائٹ طرف لے جاتے ہیں یعنی برابر کی داہنی طرف، دونوں کا جذر لیتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے جب بھی ہم جذر لیتے ہیں تو پلس مائنس ساتھ آ جاتا ہے۔ 9 کا جذر ہے 3 اور ساتھ اس کے ہم پلس مائنس لکھیں گے، تو ہمارا حل سیٹ ہوگا آپشن نمبر ڈی پلس مائنس 3۔ MCQ نمبر 11. مثلث کے ایک راس سے مخالف ضلع کے وسطی نقطہ کو ملانے والا خط کہلاتا ہے زاویہ کا ناصف، ارتفاع، ضلع کا ناصف، وسطانیہ۔ تو ہمارا درست آپشن آخری والا ہے، ڈی والا۔ مثلث کے ایک راس سے مخالف ضلع کے وسطی نقطہ کو ملانے والا خط وسطانیہ کہلاتا ہے۔ آپشن نمبر 12. قالبوں کے لیے اے بی کا ٹرانسپوز برابر ہوتا ہے اے بی بی ٹرانسپوز انٹو اے ٹرانسپوز انٹو بی ٹرانسپوز۔ بچوں اس کا کریکٹ آپشن ہے سی والا، اے بی ٹرانسپوز از اکول ٹو بی ٹرانسپوز انٹو اے ٹرانسپوز۔ MCQ نمبر 13. ایک مکعب کا حجم جس کا کنارہ L ہو کیا ہوگا؟ L اسکوائر، L کیوب، 3L، L 4۔ بچوں درست آپشن ہے آپشن نمبر بی، ایک مکعب جس کا کنارہ L ہو اس کا حجم L کیوب ہوگا۔ So we will select option number B۔ 12 پی کیوب کیو اسکوائر اور 8 پی اسکوائر کا ذو اضافہ کیا ہوگا؟ تو دیکھیں 8 اور 12 کا ہم رکھیں، اس کی تجزیہ کریں۔ 2 4 ٹائمز، 2 6 ٹائمز، 2 2 ٹائمز، 2 3 ٹائمز، 2 1 ٹائم اور یہ 3 1 ٹائم۔ ان سب کو آپ سے ملٹیپلائی کریں تو یہ 24 آتا ہے۔ 24 ہو گیا، یہاں پہ یہ پی اسکوائر ہے، یہ پی کیوب ہے، آپ نے بڑی رقم اٹھانی ہے، پی کیوب آ گئی۔ آپ پی اسکوائر کو نہیں لکھنا کیونکہ پی اسکوائر اس کے اندر موجود ہے اور کیو اسکوائر آ گیا، تو یہ ہمارا ذو اضافہ ہوگا 24 پی کیوب کیو اسکوائر۔ تو اس رقم کا ذو اضافہ ہمارا آپشن نمبر سی ہوگا 24 پی کیوب کیو اسکوائر۔ اس سوال کو حل کرتے ہیں۔ ہم نے کرنا کیا ہے، صرف اور صرف ایکس کی جگہ پہ ہم نے 1 لکھتے جانا ہے، ہمارا سوال حل ہو جائے گا۔ یہ ہماری رقم ہے، ہم نے ہر جگہ پہ ایکس کی جگہ پہ 1 لکھ دیا، یہ ہم نے معلوم کرنا ہے، ادھر حل کرتے جاتے ہیں۔ 1 کا کیوب 1 ہی ہوگا، 1 کا اسکوائر بھی 1 آتا ہے، باقی 5 1s are 5۔ اب یہ 1 -2 1s are 2 +5 +1۔ جس رقم میں پلس اور مائنس ہوں پہلے پلس کا عمل کرتے ہیں۔ 5 6 اور 1 7 ہو گیا، 7 - 2 یہ آ گیا 5۔ تو یہاں سے ہم آپشن نمبر اے سلیکٹ کریں گے کیونکہ یہی درست آپشن ہے۔ تو MCQ نمبر 15 کا جواب ہوگا آپشن نمبر اے۔